औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों अस्सलामु अलैकुम। मैं गुलाम मोहम्मद भट्ट यूपीएस मीर महला छिपुरा से। प्यारे बच्चों, आज जो सबक हम पढ़ने जा रहे हैं उसका नाम है जाबिर बिन हयान, जो 8वीं जमात के उर्दू से है। ये 8वीं जमात के बच्चों के लिए है। प्यारे बच्चों, ये आपकी किताब का सबक नंबर 9 है। आप अपनी किताब का पेज नंबर 51 और 52 निकालिए। पहले आप 51, यहाँ कुछ लफ्ज़ दिए गए हैं जिनके माने भी हैं, आप पहले इनकी तरफ देखिए। अतार यानी अतर बेचने वाले को अतार कहते हैं। फिक्री लाहक, अंदेशा, एहतिमाल होना या फिक्र करना। प्यारे बच्चों, यहाँ लफ्ज़ हैं रोज़ी रोटी यानी रोज़गार, माश गुजारा, कम सिन छोटा या कम उम्र हम कह सकते हैं। मयसर महिया कूट कूट कर भरना, ठूंस के भरना, बहुत ज़्यादा भरना। मुरवजा जिसका रिवाज हो, जो आम हो। दुन सवार होना किसी ख्याल या बात के पीछे लगना। शौक होना या कैफियत तारी होना। भट्टी बड़ा चूल्हा, लोहारों और धोबियों का चूल्हा। कीमियागरी कीमिया बनाने वाला पहले ये असलाह सोना या चांदी बनाने वाले के लिए मखसूस थी। अब इसे दवाइयाँ या इस किस्म की दूसरी चीज़ें दरियाफ्त करने वाले के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। प्यारे बच्चों, आप देखिए मुरतब तरतीब देने वाला। कवायद यानी कायदा की जमा। महफूज हिफाजत से रखा हुआ। ईजाद करना वजूद में लाना या नई बात पैदा करना। दरियाफ्त करना ढूंढ लेना। कशीद करना अर्क निकालना आला औजार हथियार। मैदनी तेजाब वो तेजाब जो दांतों से बनाया जाता है। अजीम यानी बड़े रुतबे वाला। बाबा आदम मौजूद शुरू करने वाला। प्यारे बच्चों, अब आप अपनी किताब के पेज नंबर 48 पर आइए, यानी 48 पर आइए। अब हम जो हमारा आज का उन्वान है वो है जाबिर बिन हयान। आज से कोई सैकड़ों साल पहले 818 ईस्वी के आसपास कोफे में एक अतार रहा करता था। इस अतार का नाम था। अतारी से मुश्किल से उसकी गुजर बसर होती थी। उसके यहाँ एक बेटा पैदा हुआ जिसका नाम जाबिर रखा गया। प्यारे बच्चों, आज से सैकड़ों साल पहले कूफे में एक अतार रहता था जिसका काम ही था कि वो अतार बेचता था। अतार बेचते बेचते मुश्किल से उसका गुजर बसर होता था। एक दिन उसके यहाँ एक बेटा पैदा हुआ जिसका नाम उसने जाबिर रखा। हयान को फिक्र लाहक हुई कि अब क्या होगा, रोजी रोटी का मसला कैसे हल होगा। प्यारे बच्चों, हयान चूँकि उसका गुजर बसर मुश्किल से होता था, वो एक गरीब था। जब उसके यहाँ बेटा पैदा हुआ तो उसको फिक्र लाहक हो गई कि हमें मुश्किल से पहले गुजारा होता था, अब बेटा भी पैदा हो गया तो अब कैसे हमारा गुजारा होगा। पैसे कमाने के लालच में वो छोटे बड़े जराइम में मुलव्वस हो गया। प्यारे बच्चों, पैसे के लालच में यानी पैसा कम होने की वजह से उसने क्या किया, वो बड़े जराइम में मुलव्वस हो गया, वो जराइम करने लगा। जाबिर अभी नहायत ही कमसिन था कि बाप का साया सर से उठ गया। प्यारे बच्चों, जाबिर अभी नहायत कमसिन यानी वो जाबिर अभी छोटा बच्चा ही था
کہ باپ کا سایہ یعنی اس کا باپ اس دنیا سے چلا گیا، اس کا باپ اس دنیا سے چلا گیا۔ اب جابر کی تعلیم و تربیت کا سارا بوجھ اس کی غریب ماں پر آن پڑا۔ سیدھی سی بات ہے، جب جابر کا باپ اس دنیا سے رخصت ہو گیا، چلا گیا، تو ساری ذمہ داری جابر کی ماں پر آن پڑی، ساری ذمہ داری جابر کے ماں پر آن پڑی۔ ماں نے کمسن جابر کو کوفہ کے باہر گاؤں میں اپنے رشتہ داروں کے ہاں بھیج دیا۔ پیارے بچوں، چونکہ جابر کی ماں غریب تھی، اس کا گزارا مشکل سے پہلے سے ہی مشکل سے گزارا ہوتا تھا، جب اب اس کا جو شوہر تھا وہ بھی اس دنیا سے چلا گیا تو اب ان کی حالت اور بھی خراب ہو گئی۔ اس کے بعد اس کی ماں نے جابر کو اپنے رشتہ داروں کے ہاں، جو کہاں پر، جو کوفہ میں رہتے تھے، وہاں بھیج دیا۔ اس طرح جابر کو بچپن کے یہ دن دیہات کی آزاد فضا میں گزارنے کا موقع ملا۔ پیارے بچوں، اس طرح بچپن یعنی بچپن دیہات کسے کہتے ہیں؟ دیہات یعنی گاؤں کی آزاد فضا میں گزارنے کا موقع ملا۔ گاؤں میں اسے معمولی تعلیم میسر ہوئی۔ پیارے بچوں، آپ کو پتہ ہے کہ گاؤں میں ایسی جس طرح شہروں میں تعلیم کا بندوبست ہوتا ہے یا فیسلٹی ہوتی ہے، اس طرح گاؤں میں ایسی فیسلٹی نہیں ہوتی ہے۔ اس کا البتہ تلاش و جستجو کا مادہ اس میں کوٹ کر بھرا تھا، یعنی جستجو کا مادہ یعنی جستجو کا اس میں بہت پڑھنے کے لیے اس میں بہت دلچسپی تھی۔ کچھ سال گاؤں میں گزارنے کے بعد جابر واپس کوفہ آیا، یعنی گاؤں میں اس نے کچھ ٹائم گزارا، اب وہ کہاں، اب وہ واپس کوفہ آیا۔ ان دنوں کوفہ میں عمدہ علمی ماحول تھا، یعنی جابر جب واپس آیا اس وقت تک کوفہ میں علمی ماحول پیدا ہو گیا تھا۔ جابر میں مزید تعلیم حاصل کرنے کا شوق پیدا ہوا۔ جب جابر نے یہاں تعلیم کا ماحول دیکھا تو اس کے دل میں بھی یہ شوق پیدا ہوا کہ میں بھی آگے پڑھوں۔ چنانچہ اس مقصد سے اس نے مدرسے میں داخلہ لیا اور مروجہ تعلیم حاصل کی۔ اس کے بعد اس نے کیا کیا؟ اس نے ایک مدرسے یعنی اسکول میں داخلہ لیا، جہاں مروجہ یعنی جس تعلیم کا وہاں پر رواج تھا وہ جابر نے حاصل کی۔ اب جابر جوان ہو گیا تھا، اس سے ماں کی غربت دیکھی نہ گئی، چنانچہ اس پر سونا بنانے کی دھن سوار ہو گئی۔ جابر، اس کی ماں جو غریب تھے، وہ جابر یہ غریبی، اپنی ماں کی غریبی سے تنگ آ گیا تھا، چنانچہ اس نے کیا کیا؟ اس نے سونا بنانے کی دھن یعنی سونار بن گیا، اور اس نے مختلف قسم کی دواؤں کی خاصیتیں معلوم کرنا شروع کی۔ اس کے بعد اس نے تجربات شروع کیے، دوائیوں کے تجربات شروع کرنے کیے، ساتھ ہی قسم کی دعوتیں لے کر انہیں طرح طرح کی جڑی بوٹیوں کے ساتھ ایک خاص قسم کی بٹھی میں پگھلانا شروع کیا۔ اس کے گھر میں قسم کی جڑی بوٹیاں، طرح طرح کی دعوتیں، الگ الگ شکلوں کے برتن تھے۔ پیارے بچوں، آج ہم نے یہاں تک پڑھا ہے، انشاءاللہ کل ہم اس سے آگے پڑھنا شروع کریں گے۔ آج اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔